प्यारे लोगों को मेरा प्यार भरा सलाम। आज की कहानी शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। चच्चा शेख चिली बड़ी मनमोजी तबीयत के मालिक थे। बड़े तो बड़े, बच्चे भी इनके कम दीवाने ना थे। चच्चा के डेरे पर खूब रौनक होती। वो तरह तरह की कहानियां सुनाकर इन्हें हंसाते थे। एक शाम में गुड्डू, मुन्नू, समीना, कमाल और यूसुफ सब चच्चा के गिर्द जमा थे। उन्होंने अपने इर्द गिर्द बैठे बच्चों को मुस्कुरा कर देखा और बोली, देखो बच्चों, मैं ये किस्से इस शर्त पर सुनाऊंगा कि किस्सा पूरा होने से पहले कोई बच्चा सवाल नहीं करे। सब बच्चों ने गर्दन हिलाकर हामी भर ली। चच्चा ने खनखार कर गला साफ किया और कहना शुरू किया, बच्चों, हर अजीम खिलाड़ी की तरह मेरा भी बचपन गुजरा है। खुदा झूठ ना बुलवाए, 4 माह 3 दिन 2 घंटे 42 मिनट और 20 सेकंड की उम्र से ही मैंने क्रिकेट खेलनी शुरू कर दी थी। 11 साल की उम्र तक इस खेल में बड़ी महारत हासिल कर ली थी और मेरे खेल की शोहरत अपने मोहल्ले, शहर, मुल्क की गलियों, मैदानों से होती हुई सारी दुनिया में फैल गई थी। क्रिकेट के शायकीन मेरा खेल देखने के लिए लाहौर आने लगे। इस छोटी सी उम्र में मुझे इतने ऑटोग्राफ देने पड़ते थे कि रात को नीम गर्म पानी में चुटकी भर नमक डालकर उंगलियों की सिकाई करनी पड़ती थी। इधर मैं गलियों में क्रिकेट के ये गुल खिला रहा था, उधर कौमी क्रिकेट टीम तश्कील दी जा रही थी। बैरूनी मुल्क दौरे में मैच के लिए सिलेक्शन कमेटी अपने तौर पर खिलाड़ियों को नामजद कर रही थी, मगर इस बात पर सभी मुत्तफिक थे कि ये टीम के कैप्टन की हैसियत से मुझे ही नामजद किया जाए। मगर जब टीम का ऐलान हुआ तो सभी के मुंह हैरत से खुले रह गए कि पूरी टीम के तौर पर मेरे ही नाम का ऐलान हुआ। उधर जब उस एक रुकनी टीम का ऐलान हुआ तो मेज़बान टीम के कैप्टन ने ये कहकर खेलने से इनकार कर दिया कि हम एक रुकनी टीम से भला क्या मैच खेलेंगे। इतने बड़े मुल्क में सिर्फ एक ही शख्स क्रिकेट का खिलाड़ी है। इसके जवाब में हमारे सिलेक्शन बोर्ड ने कहा कि हमारा एक ही खिलाड़ी आपकी पूरी टीम के लिए काफ़ी है। हिम्मत है तो आपकी टीम हमारे इस वाहिद खिलाड़ी का मुकाबला करके दिखाए। मेज़बान टीम ने इस चैलेंज को कबूल कर लिया। मुकाबले के लिए बम्बई का स्टेडियम मुंतखब हुआ। पाकिस्तान की टीम का ये एक खिलाड़ी मैच खेलने के लिए स्टेडियम पहुंचा। इस अनोखे मैच को देखने के लिए पूरा शहर उमड़ आया। स्टेडियम में तिल धरने को भी जगह न थी। मेज़बान टीम ने टॉस करके बड़ी शान से मुझे बैटिंग की दावत दी और मैं हवा में बैट लहराता हुआ मैदान में दाखिल होकर विकेट पर खड़ा हो गया। हर गेंद अपनी मर्जी से खेली। मूड हुआ तो चौका छक्का मार दिया, दिल चाहा तो 1 रन पर ही इक्तिफा कर लिया। मुखालिफ टीम ने अपने तमाम तजुर्बेकार बॉलर्स एक एक करके मैदान में उतारे, मगर सभी मुझे आउट करने से महरूम रहे। 2-2.5 घंटे में अच्छा खासा स्कोर हो गया, मगर मैंने लंच के वक्फे तक 500 रन बनाकर नॉट आउट रहते हुए उन्हें खेलने की दावत दी। लंच के बाद मेज़बान टीम बैटिंग के लिए मैदान में उतरी। उसके खिलाड़ी सहमे से लग रहे थे। मुबस्सिरीन के ख्याल में तन्हा बॉलिंग कराना और साथ साथ फील्डिंग करना नामुमकिन है, मगर मैंने मुस्कुराते हुए बॉलिंग शुरू कराई। हर गेंद पर एक खिलाड़ी आउट हो जाता और यूं देखते ही देखते 10 गेंद पर पूरी टीम बगैर कोई रन बनाए 0 पर आउट हो गई। सच बच्चों, इस मैच से क्रिकेट की दुनिया में तहलका मच गया। बाद में मालूम हुआ कि बरतानिया के वजीर आजम तक ये मैच देखने के लिए तशरीफ लाए थे। हर गेंद पर एक बल्लेबाज को आउट करके मैंने इन्हें हैरत के समंदर में डाल दिया। दूसरे तमाशाई मारे हैरत के अपनी सीटों से उठकर घर जाना भूल गए। फिर वहाँ के एक लॉर्ड को मैच के इस इबरतनाक नतीजे पर बड़ी शर्म सी आई, मगर वो झीप मिटाने को बोला
ارے میاں، ایک گیند پر ایک کھلاڑی آؤٹ کرنا کوئی بڑی بات نہیں، کارنامہ تو تب ہوگا جب تم ایک گیند سے 2 کھلاڑی آؤٹ کر کے دکھاؤ۔ میں بھلا کوئی معمولی کھلاڑی تو نہیں تھا جو کترا جاتا، بس آ گیا تھا رنگ میں۔ آؤ دیکھا نہ تاؤ، فوراً ہی یہ کارنامہ دکھانے کا فیصلہ کر لیا۔ اتنا کہہ کر چچا نے بڑے فخر سے یہ انداز میں سارے بچوں پر نظر ڈالی اور پھر آگے کہنا شروع کیا۔ ملک کے 2 نامور بلے باز میدان میں آئے اور وکٹ پر پہنچ کر اپنی سائٹ پر کھڑے ہو گئے۔ لمحہ بھر کی تاخیر کے بغیر میں نے بولنگ کرانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس کے بعد اسٹیڈیم میں موجود شائقین نے دیکھا کہ میں نے بڑے طوفانی انداز سے بولنگ کا آغاز کیا۔ دوڑتے اور مقررہ جگہ پہنچ کر عجیب و غریب انداز میں ہاتھ گھماتے ہوئے گیند کرائی۔ گیند کسی توپ کے گولے کی طرح دندناتی ہوئی سامنے کی وکٹوں کو اکھاڑ کر واپس پلٹی اور دوسرے سرے کی وکٹ سے ٹکرا کر میرے ہاتھوں میں پہنچ گئی۔ امپائر نے دونوں ہاتھ اٹھا لیے، جس کا مطلب تھا کہ دونوں کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں۔ ہم سب بچے بڑی دیر سے ہنسی برداشت کر رہے تھے، مگر سمینہ کی ہنسی آخر ابل پڑی۔ وہ بڑی مشکل سے کہہ کے روکتی ہوئی بولی، ایسے کیسے ہو سکتا ہے چچا، آپ کو تو کرکٹ کے قواعد کا بھی علم نہیں۔ ہم سب کی آنکھیں اس کی حمایت کرنے لگی، مگر چچا شیخی باز بھلا کہاں چوکنے والے تھے۔ اپنی گول گول آنکھیں دکھا کر بولے، تم سے کسی نے کہا تھا درمیان میں بولنے کو؟ یہ تو معاہدے کی خلاف ورزی ہے۔ میں قصہ آگے سنانے کا حق محفوظ رکھتا ہوں، مگر چونکہ یہ پہلی غلطی ہے اسی لیے معاف کیے دیتا ہوں، آئندہ خیال رہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے آگے سنانا شروع کر دیا۔ میرے اس کارنامے پر سارے تماشائی پورے 14 منٹ 58 سیکنڈ تک کھڑے ہو کر پرجوش تالیاں بجاتے رہے، مگر وہ لارڈ خوش نہ ہوئے۔ وہ میرا مزید امتحان لینا چاہتے تھے۔ انہوں نے کہا، مسٹر، اگر تم ہم کو ایک بال پر 3 وکٹیں لے کر دکھاؤ تو ہم تمہیں مان جائیں گے۔ میرے لیے یہ کون سی بڑی بات تھی، فوراً تیار ہو گیا۔ لارڈ صاحب نے 3 بہترین بیٹسمین ہماری گیند کا مقابلہ کرنے کے لیے میدان میں بھجوائے۔ میں نے پہلے کی طرح پیچھے ہٹ کر طوفانی انداز اختیار کرتے ہوئے اپنی جگہ آ کر گیند گرا دی۔ گیند میرے ہاتھ سے اس طرح نکلی جیسے بندوق سے گولی، اور زنزناتی ہوئی دونوں وکٹوں کو گراتی ہوئی اس طرف پلٹی جس طرح پہلی وکٹ گرنے پر تیسرا کھلاڑی آن کھڑا ہوا تھا۔ اس نے بڑے نپے تلے انداز میں گیند کو کھیلا اور شاندار چوکا لگایا، مگر صاحب میں بھلا اسے چوکا کیوں کرنے دیتا، فوراً لپکا اور اسے زمین پر گرنے سے پہلے ہی کیچ کر لیا۔ میں نے دیکھا کہ امپائر تینوں کھلاڑیوں کو آؤٹ ہونے کا اشارہ کر رہا تھا۔ اس بار فردوس چپ نہ رہ سکی اور مسکراتے ہوئے بولی، چچا آپ کے دور میں 3 ہاتھوں والے امپائر ہوا کرتے تھے۔ اتنا کہنے کی دیر تھی کہ چچا شیخی باز غصے سے چیخ کر بولے، بس بس، اب آگے قصہ نہیں سناؤں گا۔ تم لوگ اس قابل نہیں کہ تمہیں اپنی زندگی کے سچے واقعات سنائے جائیں۔ تم وہی جنوں اور پریوں کے جھوٹے قصے پسند کرو گے، وہی سنو گے۔ یہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور اپنی جھکی ہوئی کمر کے ساتھ لاٹھی ٹیکتے ہوئے اپنی کھولی میں جا کر بند ہو گئے۔ بچے باہر کھڑے ہوئے کہہ رہے تھے کہ آج چچا کی شیخی شاندار۔ تو دوستو، آج کی ہماری کہانی آپ کو کیسی لگی؟ اس کہانی کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔